थाना सिटी लियाकत पुर करप्शन का गढ़ बन गया। बिलाल जट की रिपोर्ट के मुताबिक एएसआई मोहम्मद रियाज जो थाना सिटी में तैनात है, कई एफआईआर में खुद मुद्दई के तौर पे सामने आ चुका है। ताज़ा वाकया में एक अनोखा कारनामा देखने में आया, जहां लकड़ी चोरी के मुकदमा में दर्ज एफआईआर में ये लिखा गया कि ट्रॉली मौका से फरार हो गई। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स थी। वीडियो सबूत के मुताबिक वही ट्रॉली थाना सिटी लियाकतपुर में बंद मौजूद थी। अहले इलाका का इल्जाम है कि रात के अंधेरे में मुबैना तौर पर लेन देन के बाद वही ट्रॉली छोड़ दी गई। अवामी और समाजी हलकों ने खुली करप्शन पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने और शफाफ तहकीकात का मुतालबा कर दिया। कानपुर में इंसानियत से मोहब्बत और खिदमत खल्क की एक और शानदार मिसाल सामने आई। दावत इस्लामी के तहत फिजान मदीना कानपुर में ब्लड कैंप का इनेकाद। इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक कसीर तादाद में शहरियों ने अपनी खुशी और जज्बे के साथ खून का अतिया दिया। इस मौका पर कैंप में बड़ी तादाद में नौजवान शरीक हुए। दावत इस्लामी के ज़िम्मेदारान के मुताबिक ब्लड कैंप में जमा किया गया खून थैलेसेमिया के मरीजों, हादसात और इमरजेंसी में जख्मी होने वालों को फराहम किया जाएगा। शहरियों ने कहा कि खून का अतिया देना इंसानियत की खिदमत है, क्योंकि एक बोतल खून कई कीमती जानों को बचा सकता है। मुल्क भर में दावत इस्लामी के तहत ब्लड डोनेशन कैंप्स का सिलसिला वक्तन फवक्तन जारी रहता है, जिनके जरिए सालाना हजारों मरीजों को बर वक्त खून मुहैया किया जाता है। ज़िम्मेदारान ने इस मौका पर पैगाम दिया कि हर सेहतमंद फर्द को चाहिए कि वो खून के अतिये की मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले, ताकि मुआशरे में कीमती जानों को बचाया जा सके। घोटकी से बताएं, अब्दुल खालिक कुराई की रिपोर्ट के मुताबिक डहरकी के नवाही इलाका सांको के करीब फायरिंग का वाकया। नौजवान मीर मुसानी जाम भाग। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक नौजवान को फायरिंग के बाद शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो दम तोड़ गया। वाक़े के बाद वर्सा और अहले इलाका मुश्तिल हो गए। लाश डहरकी थाने के बाहर रखकर एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन का इल्जाम है कि कोबर बरादरी ने मनसूबाबंदी के तहत मीर मुसानी को कत्ल कराया, लेकिन पुलिस मुकदमा दर्ज करने से इनकारी है। एहतजाजी मुजाहिरीन का ये भी कहना था कि जब तक एफआईआर दर्ज नहीं की जाती, मुलजिमान को गिरफ्तार नहीं किया जाता, धरना और एहतजाज जारी रहेगा। अब्दुल खालिक कुराई की रिपोर्ट के मुताबिक घोटकी में मीरपुर मथेलो असिस्टेंट कमिश्नर का ग्रीट टू नाइट और जायका होटल पर छापा। खाने पीने के ज़ायदुल मयाद अशिया रखने पर 55,000 रुपए के जुर्माने आयद। असिस्टेंट कमिश्नर मीरपुर मथेलो डॉक्टर राना हसीब ने ग्रीट टू नाइट और जायका होटल पर छापा मारकर किचन और फ्रिज का मुआयना किया, जिसके दौरान खाने पीने की ज़ायदुल मयाद अशिया बरामद हुई। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर ने तमाम अशिया को फौरी तौर पर ज़ाया किया और होटल मालिक पर 35,000 जबकि जायके पर 20,000 रुपए का जुर्माना किया। इस सिलसिले में असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि डिप्टी कमिश्नर की हिदायत के मुताबिक इस किस्म की कार्रवाइयां जारी रहेंगी। किसी को भी खाने पीने की ज़ायदुल मयाद और गैर मेयारी अशिया फरोख्त करने की इजाजत नहीं दी जा सकती। मोहम्मद तैयब की रिपोर्ट के मुताबिक फतेहपुर में डिप्टी कमिश्नर लिया अमीरा बेदार की जानिब से फतेहपुर लारी अड्डे में सरकारी जगह पर नाजायज काबिज़ीन के खिलाफ दबंग कार्रवाइयों के अहकामात। ताहम म्यूनसिपल कमेटी फतेहपुर के अफसरान ने डीसी के अहकामात को हवा में उड़ा दिया। जराये के मुताबिक म्यूनसिपल कमेटी की ऑफिसर मुबैना तौर पर लारी अड्डा फतेहपुर गिलानी मार्केट में गैर कानूनी दुकानों की तामीरात करवाने वाले करप्ट अनासर की पुष्ट पनाही करने लगे हैं। अवामी समाजी हलकों ने इस सूरत हाल पर सख्त एहतजाज करते हुए कहा कि म्यूनसिपल कमेटी के करप्ट अफसरान के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए और नाजायज काबिज़ीन और गैर कानूनी तामीरात करने वाले अनासर को कानून के कटहरे में लाया जाए। अदील अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक फोर्ट अब्बास जिला बहावलनगर में सैलाब मुतासरीन के लिए कायम रिलीफ कैंप का कोऑर्डिनेटर मिनिस्टर एजुकेशन राना अतीक रहमान खान ने अचानक दौरा किया। ये विजिट मिनिस्टर एजुकेशन राना सिकंदर हयात की खुसूसी हिदायत पर किया गया। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर डॉक्टर अताउर रहमान जहीर, राना जुनैद अख्तर खान और दीगर अफसरान भी इनके हमरा थे। राना अतीक रहमान ने रिलीफ कैंप में लगाए गए खैमों, खुराक की फराहमी और तिब्बी इमदाद समेत दीगर सहूलियात का बारीक बीनी से जायजा लिया। मुतासरीन से मुलाकात की, मसाइल सुने, मुतल्लिका इदारों को हिदायत जारी की कि सहूलियात की फराहमी में मजीद बेहतरी लाएं। कोऑर्डिनेटर मिनिस्टर एजुकेशन ने कहा कि मुतासिरा खानदानों की बहाली हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात की हिदायत पर हम मुमकिन इक़दाम उठाए जा रहे हैं। राना अतीक रहमान ने अफसरान को ताकीद की कि ये रिलीफ के काम में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं करेंगे। बाद अज़ां इन्होंने मिनिस्टर एजुकेशन राना सिकंदर हयात को कैंप की सूरत हाल, मुतासरीन की ज़रूरियात के बारे में तफसीलन ब्रीफिंग दी। पिंडी गैप से खबर शामिल करते चले। जिले अंजुमन ताशरान के ओहदेदारान और DPO अटक सरदार मवारहन खान के दरमियान अहम इजलास मुनक्किद हुआ। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा जाहिद ज़िया से।
جی ضلع انجمن تاجران کے عہدیداران اور ڈی پی او اٹک سردار معاہر خان کے درمیان اجلاس ڈی پی او آفس اٹک میں منعقد ہوا، جس میں انجمن تاجران ضلعی باڈی کے سرپرست اعلیٰ حاجی صداقت، صدر کاشف الیاس، انجمن تاجران اٹک مقامی باڈی کے جنرل سیکرٹری ثاقب بابو، مرکزی انجمن تاجران پنڈی گیپ کے صدر ملک نزاکت علی خان، انجمن تاجران جنگ کے صدر ملک غلام شاہ، انجمن تاجران فتح کے نائب صدر ریاست خان، انجمن تاجران اضرو کے جنرل سیکرٹری نعیم خان سمیت پی آر او اٹک محمد جنید اور نجی سیکیورٹی کمپنی ضلع اٹک کے انچارج تیمور اللہ شریک ہوئے۔ اجلاس میں منڈیوں اور بازاروں میں سیکیورٹی کے امور زیر بحث رہے۔ ضلعی انجمن تاجران کے وفد کی جانب سے حسن ابدال واقعے میں انتظامیہ کے برتاؤ پر شدید تحفظات کا اظہار کیا گیا، جس پر ڈی پی او اٹک نے معاملے کو باہمی افہام و تفہیم سے حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ اس موقع پر ڈی پی او اٹک کا کہنا تھا کہ شہریوں کے جان و مال کی عزت و آبرو کا تحفظ کرنا اٹک پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ انجمن تاجران اور محافظ اداروں کے درمیان مثبت رابطہ مہذب معاشرے کی تشکیل میں کلیدی اکائی ہے۔ مرکزی انجمن تاجران پنڈی گیپ کے صدر ملک نزاکت علی خان کی جانب سے ضلعی امن کمیٹی میں انجمن تاجران کا رکن شامل کرنے کی سفارشات پیش کی، جس پر سردار معاہر خان نے مذکورہ عنوان کو تفصیلی نشست میں زیر بحث لانے کی یقین دہانی کروائی۔ جی نعمان میمن کی رپورٹ کے مطابق کراچی ملیر میں سماج دشمن عناصر کی الزام تراشی کی مذمت، نجی نیوز کے سینئر رپورٹر حاکم علی دل کا موقف۔ بعض سماج دشمن عناصر کی جانب سے سینئر رپورٹر حاکم علی دل کے خلاف بے بنیاد الزامات عائد کیے گئے ہیں، جن کی سختی سے مذمت کی گئی۔ اس سلسلہ میں جب حاکم علی دل سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے واضح کیا کہ انہوں نے کبھی بھی معصومین یا صحابہ کرام کے خلاف کوئی الفاظ استعمال نہیں کیے۔ ان کے مطابق محمد حسین شاہ کاظمی سرائی نے ان پر جھوٹے بہتان لگائے، جن کے خلاف انہوں نے سائبر کرائم میں شکایات بھی درج کی ہیں۔ ملیر کورٹ میں دفعہ 22A کے تحت درخواست بھی دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق SHO نے سیکشن 117 اور 7 کے تحت انکوائری کی، جس میں محمد حسین شاہ کاظمی کوئی بھی ثبوت پیش نہ کر سکے۔ جہلم پولیس اور صحابہ پولیس کا منشیات فروش ملزمان کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری، تو منشیات فروش ملزمان گرفتار۔ مزید تفصیلات سید غلام مصطفیٰ شاہ کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، ڈی پی او جہلم طارق عزیز سندھو کی ہدایات پر جہلم پولیس کا منشیات فروش ملزمان کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری۔ 2 منشیات فروش ملزمان گرفتار، چرس برآمد کر لی گئی۔ تھانہ صحابہ پولیس اور تھانہ صدر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ منشیات فروش ملزمان سے مجموعی طور پر 1 کلو 200 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ ملزمان کے خلاف تھانہ سہاوا اور تھانہ صدر میں الگ الگ مقدمات درج کر لیے گئے۔ ڈی پی او جہلم طارق عزیز سندھو کا کہنا ہے منشیات فروش معاشرے کا ناسور ہیں، جن کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ جی چکوال 15 چوک کے قریب الیکٹرک پول پر بینر لگاتے ہوئے کرنٹ لگنے سے ایک شخص شدید زخمی ہو گیا۔ ریسکیو 1122 کی بروقت کارروائی۔ طارق جاوید کی رپورٹ کے مطابق ریسکیو کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کو اطلاع ملی کہ 15 چوک کے قریب ایک شخص پول پر بینر لگاتے ہوئے کرنٹ لگنے سے پول کے ساتھ لٹک گیا ہے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر بجلی کی فراہمی معطل کرائی۔ ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ متاثرہ شخص کو بحفاظت نیچے اتار کر ابتدائی امداد دینے کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں اس کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ زخمی کی شناخت 36 سالہ محمد ندیم ولد محمد فہیم کے نام سے ہوئی، جو جہانگیر ٹاؤن چکوال کا رہائشی ہے۔